आइए हम और आप सबसे पहले अपने आका मौला दाता मलजा बाबा हुजूर सैयद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह मुक़द्दसा में दुरूद पाक का नजराने अक़ीदत पेश करें। पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ली इज़्ज़त और आपकी मोहब्बतें देखकर बहुत खुशी महसूस हो रही है कि जहाँ सैकड़ों की तादाद में एक छोटे से गांव में अल्हम्दुलिल्लाह मर्द, बच्चे, बूढ़े, ख़वातीन सब तहरीक अहले हिकमत के इस्तक़बाल के लिए मौजूद हैं। तहरीक अहले हिकमत वालों को सर आँखों पर बिठाने के लिए तैयार हैं। इसके लिए हम आपके बहुत ही मशकूर और ममनून हैं। तो वहीं दूसरी तरफ आपकी अक़ीदत जहाँ सैकड़ों बोतलें और सैकड़ों पेन पढ़ने के लिए, हज़ारों अगरबत्तियाँ और पानी दम करने के लिए अलग अलग चीज़ें आप लोग लेकर के आए हैं। मैं सिर्फ आपको इतना कहना चाहता हूँ और ये पैगाम देना चाहता हूँ आप लोगों को। देखिए, जो हम आपको बताएंगे या जो कोई दूसरे पीर साहब आकर के बताएंगे तो हम लोगों का बताना और समझाना शरीयत मुताहरा के मुताबिक होगा। हम आपको वो पैगाम देंगे कि जिस पैगाम को सुनकर के आप खुद ही पानी पर दम कर लेंगे और वो पानी शिफायाबी के लिए आपके लिए काफी हो जाएगा। अब देखिए, हम आए हैं, ना जाने अब कब आना होगा और ये पानी आपका खत्म हो जाएगा, ये अगरबत्तियां आपकी खत्म हो जाएंगी, ये तेल पड़ा हुआ ये खत्म हो जाएगा, फिर क्या करेंगे? मैं आपको एक नुस्खा देकर के जा रहा हूँ। जो सबसे बड़ा नुस्खा ये है कि मुसलमान के लिए सबसे जरूरी नमाज है। क्या है? नमाज है। अगर आप नमाज नहीं पढ़ेंगे तो यकीन जानिए, मैं तो क्या, कोई भी दुनिया के पीर साहब उतर आए और कोई भी मौलवी साहब, आलिम साहब उतर आए और पानी पर आपको दम करके दें तो वो फायदा जब तक नहीं करेगा जब तक आप नमाजी ना बन जाए। और अगर आप नमाजी बन जाएंगे तो आपकी कामयाबी इंशाअल्लाह कदम चूमेगी और आपको उससे फायदा होगा। आजकल लोग शॉर्टकट चाहते हैं, वो ये चाहते हैं कि हमको नमाज ना पढ़ना पड़े, बस ताबीज कोई मिल जाए। पीर साहब आए और कोई ताबीज देकर के चले जाए, पीर साहब आए पानी पर दम कर दें, पीर साहब आए किसी मिट्टी पर दम कर दें और हम अपने घर में डाल दें। और डालने से क्या होगा कि हमारे घर में बला, भूत, प्रेत, जिन्नात कोई भी नहीं आएगा, जबकि हमारे घर में सबसे बड़ा तावीज़ अल्लाह तबारक व तआला का कलाम किताबुल्लाह कुरान मुक़द्दस मौजूद है कि नहीं है? रखते हैं कि नहीं रखते हैं? कितनी बार उसको खोल करके देखते हैं, कितनी बार उसको पढ़ते हैं? अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मुक़द्दस के बारे में इरशाद फरमाया और फरमाया कि जिसने सूरह बकरा अपने घर में पढ़ी, 1 साल तक उसके घर में शयातीन, जिन्नात कोई भी दाखिल नहीं हो सकेगा। क्या हम पढ़ते हैं या सिर्फ हमने जो है घर में रख रखा है जीनत बना करके? सबसे पहले कुरान मजीद ले आए घर के अंदर और रखा हुआ है। रोजाना कुरान पाक की तिलावत कीजिए, रोजाना नमाज की पाबंदी कीजिए और आप देखिएगा कि आपके लिए गैब से कैसे इंतजामात होते हैं। नमाज की पाबंदियां कीजिए। एक वाकया मैं आपको सुनाता हूँ इसके ताल्लुक से। एक शख्स आया और उसने आकर के हुजूर नबी अलैहिस्सलातु तस्लीम की बारगाह में फरियाद की, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में फरियाद की, ऐ अल्लाह के नबी, मेरे घर में खैर और बरकत नहीं होती है। क्या कहा उसने? खैर और बरकत नहीं होती है, खैर और बरकत के लिए कोई अमल बता दें। अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसको पानी पढ़ करके दम करके नहीं दिया, उसको जो है तेल पढ़ करके नहीं दिया, उसके ऊपर कुछ दम नहीं किया, बल्कि उससे यूं कहा कि जाइए और जाकर के अपने घर के दरवाजे पर पर्दा लगा दीजिए। क्या कहा? पर्दा लगा दीजिए। वो शख्स अपने घर पर गया, उसने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर अमल किया और अपने दरवाजे पर पर्दा लगा दिया। कुछ दिन के बाद फिर आया, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और हाजिर होकर के वो उसने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, या रसूलल्लाह, जब से मैंने पर्दा लगाया है
اللہ نے میرے گھر میں اتنی برکتیں دی ہیں کہ میں خود بھی کھاتا ہوں اور پڑوسیوں کو بھی کھلاتا ہوں. مگر اے اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ صرف اتنا بتا دیجئے کہ آخر اس پردے میں کیا برکت تھی، اس پردے میں کیا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جاننا چاہتے ہو اس پردے میں کیا تھا؟ اس پردے میں کچھ نہیں تھا، بلکہ تمہارے گھر میں جب پردہ لگا ہوا نہیں تھا، ادھر سے لوگ جو گزرتے تھے، بے نمازی لوگ گزرا کرتے تھے، ان کی نظریں تمہارے گھر کے اندر چلی جاتی تھی، ان کی نگاہ تمہارے گھر کے اندر پڑتی تھی، تمہارے گھر کی خیر و برکت اڑ جاتی تھی، زائل ہو جاتی تھی. جب سے تم نے پردہ لگا دیا ہے، تمہارے گھر میں ان لوگوں کی نظریں نہیں پڑتی اور خیر و برکت ہونا شروع ہو گئی. سبحان اللہ سبحان اللہ. سوچو مسلمانوں، جس گھر میں بے نمازی رہتے ہوں، وہاں اس تیل کے پڑنے اور پانی کے پڑنے سے کچھ ہو جائے گا؟ پیر صاحب کو 100 روپیہ 200 روپیہ نذرانہ دینے سے کچھ ہو جائے گا؟ نہیں. اندھکار سے روشنی کی طرف آئیے اور سنیے پیغام مصطفیٰ جان رحمت کا کہ نماز میں خیر و برکت ہے. 5 وقت اللہ کے گھر سے آواز آتی ہے، حی علی الصلاۃ، آتی ہے کہ نہیں آتی؟ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کوئی پبلک میں سے جانتا ہے حی علی الصلاۃ کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کامیابی کی طرف، حی علی الصلاۃ، کامیابی کی طرف. حی علی الصلاۃ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ حی علی الصلاۃ یعنی نماز کی طرف. ہاں، نماز کی طرف آئیے. واہ، ایک بندہ جانتا ہے آپ لوگوں میں سے، اتنوں میں سے. سیکریٹری صاحب ہے اس کا. اچھا، ویری گڈ، ماشاءاللہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے. حی علی الصلاۃ کا معنی ہے آئیے نماز کی طرف. تو وہیں جواب میں دوسری بار کہا جا رہا حی علی الفلاح، آئیے کامیابی کی طرف. کہاں کامیابی ڈھونڈ رہے ہیں؟ کس جگہ کامیابی تلاش کر رہے ہیں؟ دکان میں، کھیت میں، کھلیان میں، مکان میں، کاروبار میں؟ نہیں پیارے، اگر کامیابی کسی چیز میں ہے تو فقط نماز میں. خیر و برکت کا کوئی سب سے بڑا وظیفہ اگر ہو سکتا ہے، بیماریوں کو دور کرنے کے لیے کوئی سب سے بڑا دم ہو سکتا ہے، تو وہ یہ ہے کہ آپ لوگ نمازی ہو جائیے، اپنے بچوں کو بھی نمازی بنا دیجیے. سبحان اللہ. نماز پڑھیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ پڑھیں گے نماز. نماز پڑھیے. جب آپ نماز پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بیماریاں نہیں لگیں گی، آپ کے گھر میں خیر و برکت ہونے لگ جائے گی، اور آپ کی یہ عقیدت جو آپ نذرانہ عقیدت پیش کر رہے ہیں اس کو بھی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا. بلکہ آپ کے اندر، آپ کی زبان میں وہ تاثیر آ جائے گی کہ آپ کسی کے اوپر پڑھ کر دم کر دیں گے تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا. سبحان اللہ. آپ کی زبان میں بھی وہ تاثیر آ جائے گی. پیر صاحب کوئی دنیا سے پیدا تھوڑی ہوتا ہے کہ آسمان سے اتر کے آئے ہیں تو وہ پیر صاحب ہیں. یہی سب دنیا میں عمل سے لوگ بنتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ ہم سب کو اپنا محبوب بنا لے، اپنے محبوب کا بندہ، اپنے محبوب کا خاص غلام بنا لے، اپنا محبوب بندہ بنا لے. ہم لوگ ہمیں اپنے لیے خود کام کرنا ہے. دوسری بات، تعلیم کی بات میں کر رہا ہوں. تعلیم کے لیے مسلمانوں کے اندھکار اور اندھیرے کو دور کرنے کے لیے صرف ایک ہی آپ کے پاس ہتھیار ہے، اس کا نام ہے تعلیم، علم، شکشا. اگر آپ ہی اپنے بچوں کو پڑھا لیتے ہیں آدھی روٹی کھا کر کے، پریشانیاں اٹھا کر کے، مصیبتیں اٹھا کر کے، تو یقین جانیے آپ کی مصیبت میں ضرور گزرے گی، لیکن انشاءاللہ آپ کی اولاد آرام میں رہے گی، ان کی آنے والی نسلیں بھی آرام میں رہیں گی. اور اگر آپ بھی محنت کرتے رہے، مزدوری کرتے رہے، اپنے بچوں کو بھی مزدوری میں لے گئے، آپ بھی بھینس چراتے رہے، بچے سے بھی بھینس چرواتے رہے، تو یہ سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوگا جب تک کہ اس نسل میں کوئی ایک پڑھا لکھا پیدا نہ ہو جائے. تو یہ ابتدا کرنا پڑے گی، اور اس ابتدا کو کرنے کے لیے الحمدللہ تحریک اہل حکمت نے آپ کے علاقے میں، کشن گنج میں جو سب سے زیادہ پچھڑا ہوا علاقہ ہے، اس کو چن کر کے تحریک اہل حکمت نے ایک ادارہ انگلش میڈیم کا آج کھول دیا ہے. آپ کے علاقے میں ایک ادارہ کھل گیا ہے، اور وہ بھی کیسا ادارہ؟ انگلش میڈیم کا ادارہ. CBSE بورڈ جانتے ہیں، جو ہائر بڑے آدمی اپنے بچوں کو جس میں پڑھاتے ہیں، وہ ادارہ کھولا گیا. پیسہ کمانے کے لیے نہیں کہ ہم نے بھی فیس 1000-2000 روپے رکھی ہے، بلکہ بہت کم فیس لی جا رہی ہے. اور آج تو اوپننگ کا دن تھا،
फकत 11 रुपए में हमने दाखिले किए हैं। सुभान अल्लाह 11वीं शरीफ की निस्बत से तकबीर, नारे रिसालत, तहरीक अल हिकमत, बानिय तहरीक अल हिकमत, डॉक्टर नाजिम रजा साहब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। आज 11वीं शरीफ की निस्बत से फकत 11 रुपए में हमने 60 से ज्यादा दाखिले किए हैं। सुभान अल्लाह। मतलब क्या है कि तहरीक अहले हिकमत आपकी मदद करना चाहती है, आपको आगे बढ़ता हुआ देखना चाहती है, आपके मामलात को समझती है कि आपके पिछड़ेपन और गुर्बत की वजह कुछ और नहीं है, फकत सिर्फ यही वजह है कि आप लोग तालीम याफ्ता नहीं है। तालीम जब आ जाएगी, इल्म जब आ जाएगा, तो ये मुमकिन ही नहीं कि चिराग जले और रोशनी ना हो। ये मुमकिन ही नहीं है कि बल्ब जल रहा हो और आप अंधेरे में बैठे हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो चिराग जलाना हमारा काम था, है ना, अब उससे फायदा उठाना आपका काम है। हमने बना दिया बेहतरीन बिल्डिंग के अंदर इंग्लिश मीडियम स्कूल कायम कर दिया, एक अच्छा स्टाफ रख करके नज्म व निजाम सारी चीजें बना दी गई, और यहाँ सिर्फ इंग्लिश मीडियम स्कूल का